वापस फोटो से जी जी मैं कुछ आपकी तरफ वापस आता हूँ। समीना पाशा साहब, दोनों सियासतदानों की आपने बात सुनी। ये कहते हैं जी कि जो बाइडेन उनके साथ थे, डोनाल्ड लू उनके साथ थे, अब वो दूसरी पार्टी कहती है जी ट्रंप की ये दुआएं मांग रहे थे, ट्रंप जीत जाए हमें रिहा करवाएंगे। इन दोनों चीज़ों पे तबसरा कीजिएगा और साथ ही साथ ये बताइएगा कि एहतजाज की कॉल यकीनी बात है पीटीआई का हक है, लेकिन हर बार ये कहना कि 15 दिन बाद इमरान खान साहब को हम रिहा करा कर वापस घर जाएंगे। कभी ये एहतजाज के नतीजे में ऐसे जेल के दरवाजे खुले? जी शुक्रिया मलिक साहब आपका, और मेरा सलाम पहुंचे इख्तियार वली खान साहब को भी, नदीम कुरैशी साहब को भी। बिल्कुल आपकी बात से मैं जुज़वी तौर पर बिल्कुल इत्तेफाक करती हूँ। बार बार की कॉल देने से जाहिर है इनके कारकुनों के हौसले भी पस्त हो रहे हैं और वो खुद भी अपनी लीडरशिप पे बड़ी तनकीद करते नजर आ रहे हैं। तो ये तो बिल्कुल एक दुरुस्त बात है। पहले वो हम अदालतों में सुना करते थे कि तारीख पर तारीख, तारीख पर तारीख, लेकिन इंसाफ नहीं मिलता। तो अब उनके कारकुन भी आजकल ये कह रहे हैं कि तारीख पर तारीख मिल रही है लेकिन एहतजाज की कॉल, फाइनल कॉल आ नहीं रही है। तो ये ज्यादा देर इस तरह से करने से बिल्कुल मोमेंटम भी टूटता है। लेकिन ये भी बात देखनी होगी कि ये तहरीक है जो कि काफी साल से ही तकरीबन चल रही है और उसमें कई मोड़ आ रहे हैं। कभी वो मध्यम पड़ जाती है, कभी मोमेंटम पकड़ती है, कभी फिर मध्यम पड़ जाती है। देखने की चीज ये है मलिक साहब कि जो लोग यहाँ पर इनके कारकुन निकलते हैं या सपोर्टर निकलते हैं, वो इमरान खान साहब की कॉल पर, उनकी रिहाई पर, उनकी आवाज पर निकलते हैं। आपकी बात बिल्कुल दुरुस्त है। अली अमीन गंडापुर साहब के ऊपर बिल्कुल लोगों का एतमाद मुतजलजल हुआ है और उन्होंने अपनी क्रेडिबिलिटी लूज की है कारकुनों की हद तक कि वो उस तरह से उन्हें, अब हम देख रहे होते हैं उनकी बहुत सारी बड़कों को वो सीरियस भी नहीं ले रहे होते। तो ये इस हद तक बात बिल्कुल दुरुस्त है। लेकिन मेरा नहीं ख्याल है कि वहां पे जो कारकुन आ रहा है वो अली अमीन के लिए आ रहा है या वो बैरिस्टर गौहर के लिए आ रहा है, वो इमरान खान के लिए आ रहा है। तो मेरा ख्याल से अगर अभी भी ये कह रहे हैं कि नवंबर में कोई कॉल इन्होंने देनी है और अगर इमरान खान साहब की तरफ से कोई डेट अनाउंस की जाती है तो उस वक्त भी जो कारकुन बाहर निकलेगा या जो कोई वोटर सपोर्टर बाहर निकलेगा वो इमरान खान के लिए निकलेगा। अब वो कितनी बड़ी तादाद में निकलता है ये असल सवाल है, क्योंकि थोड़ी तादाद में निकलने से वही सूरत हाल बनेगी जो हम पहले कई दफा देख चुके हैं कि वो फिर जो निकलते हैं वो तो पकड़े जाते हैं, उनकी फैंटी भी लगती है, वो गिरफ्तार भी होते हैं। लेकिन अगर एक बहुत वाकई मैसिव नंबर निकालने में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कामयाब हो जाती है तो फिर एक नई सिचुएशन में हम होंगे। ऐसा हो पाता है या नहीं ये तो अभी जाहिर है उसी वक्त हमें आइडिया हो सकेगा। लेकिन जहां तक ये ट्रंप वाली बात आपने इसमें ऐड की, आपकी बात फिर मैं जुज़वी तौर पर उससे इत्तफाक करूंगी कि ये बात दुरुस्त है कि पीटीआई ने इस बात पर हमेशा तनकीद की कि जो बाइडेन और डोनाल्ड लू वाला जो सारा एपिसोड था जिसकी वजह से इन्हें लगता था कि अमेरिका भी इनकी गवर्नमेंट गिराने के पीछे है, और प्लस ये कि उसके बाद भी रजीम चेंज के बाद भी प्रॉपर एक सपोर्ट जो थी जो बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन की हासिल रही। तो इस मामले पर मुझे दो मौक़िफ़ नजर आते हैं पीटीआई के। एक मौक़िफ़ तो वो है जो हमें इमरान खान का नजर आता है, जो हमें अलीमा खान का नजर आता है। सलमान अकरम राजा ने भी इसको कैटेगोरिकली कहा कि नहीं हमें कोई मदद नहीं चाहिए, हम सिर्फ ये चाहते हैं कि वो न्यूट्रल रहे। लेकिन दूसरी तरफ हमने ये भी देखा है कि जो पीटीआई के ही ओवरसीज लोग हैं वो कोशिश भी करते नजर आ रहे हैं कि दबाव डलवाया जाए या ट्रंप से मुलाकात की जाए, या जिस तरह से जुल्फी बुखारी साहब की भी स्टेटमेंट सामने आई थी। तो इसमें बहरहाल एक मुझे लगता है कि कंफ्यूजन है, या फिर ये कोई इनकी सोची समझी स्ट्रैटेजी है कि यहाँ से ये बात जरूर कर रहे हैं कि जी इमरान खान साहब उसको बिल्कुल टोटली डिनाई कर रहे हैं और उनका मौक़िफ़ बज़ाहिर बड़ा बैलेंस्ड मौक़िफ़ है, लेकिन क्या वो उनका मौक़िफ़ बाकी पीटीआई भी लेके चल रही है, उसमें हमें कुछ डिफरेंट अप्रोच भी नजर आती है। ठीक है समीना साहब, एक हमें क्वेश्चन ब्रेक लेनी है, वापस आएंगे। तो बड़ी अहम बात की समीना पाशा ने कि क्या पीटीआई का ये मुकम्मल मौक़िफ़ है। पाकिस्तान की पीटीआई कुछ और कहती है, बैरून मुल्क जो मुकीम पाकिस्तानी हैं जो रहनुमा हैं पीटीआई के वो कुछ और कहते हैं। इस पर बात करेंगे एक ब्रेक के बाद। जी कुछ साहब आपकी तरफ वापस आता हूँ, मैं चाहता हूँ समीना पाशा साहब से भी इनका इनपुट ले लेना। समीना पाशा साहब, मुझे तो सच्ची बात है ये बात समझ नहीं, आप समझा दें हमें कि ये कहना कि जी कि कांग्रेस अरकान ख़त लिख रहे हैं खुशी के जो शादियाने बजाना, इसको मुदाखलत नहीं कहेंगे कि अगर आप अमरीकी कांग्रेस अरकान के पास जाते हैं, लॉबिंग करते हैं, वहाँ से ख़त लिखवाते हैं पाकिस्तानी हुकूमत के ख़िलाफ़, पाकिस्तान के इदारों के ख़िलाफ़, ये क्या मुदाखलत नहीं है? अगर वो मुदाखलत थी तो इसे मुदाखलत नहीं माना जाएगा? अच्छा इस पे भी मैं आती हूँ, लेकिन वैसे ये जो झंडे वाली बात थी ना मलिक साहब, ये तो बिल्कुल ही हजम नहीं होती। उसकी वजह पता है क्या है? मतलब अगर मुझे पता है कि एक चीज के ऊपर मेरे ऊपर तनकीद हो रही है, आजकल पीटीआई पे हम सब तनकीद कर रहे हैं, आप भी कर रहे हैं, बाकी लोग भी, उनके सियासी मुखालिफ भी कर रहे हैं कि जी ये लोग अब अमेरिका से मदद मांग रहे हैं, तो ये तो कोई इंतहाई बेवकूफाना ही हरकत होगी कि उस जलसे में आप जानबूझकर वो पीटीआई का झंडा ले जाएं कि हाँ जी आप उनकी तनकीद को सही साबित करें। तो इस पे तो मुझे मशहूरी के लिए काम कर लिया। ये
یہ مجھے 1% بھی یقین نہیں آ سکتا کہ کوئی پارٹی پالیسی کے تحت کوئی بندہ جھنڈا لے کے آ گیا، یا پھر ایون کوئی کارکن بھی اتنا بیوقوف ہے کہ اسے پتا ہے کہ میرے اوپر الزام لگ رہا ہے، پھر بھی وہ جان بوجھ کے جھنڈا لے کے آ جائے. تو اس بات میں تو کوئی صداقت نظر نہیں آتی. لیکن جہاں تک یہ بات ہے کہ پی ٹی آئی جو ہے وہ کس طرح، یہ آپ کی بات میں اس حد تک ضرور اس بات سے اتفاق کروں گی کہ جو انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں ہوتی رہی ہیں، جو بائیڈن ایڈمنسٹریشن اس کے اوپر خاموش تھی، جس کی ایک تاثر یہ تھا کہ اس حکومت کو کہیں نہ کہیں کوئی سپورٹ اور بیک ایک موجود تھی، جس کی وجہ سے وہ ان چیزوں کے اوپر آنکھیں بند کیے رکھی. اگر ایک الیکشن ہوا جو کہ بہت زیادہ متنازع الیکشن تھا، اس کے باوجود انہوں نے کوئی اس کے اوپر کنسرن شو نہیں کیا یا اس طرح کی چیزیں، تو اس کے اوپر انہوں نے بالکل، اگر وہاں پر بات چیت بھی کی ہے، اپنے اوورسیز جو پاکستانی ہیں وہ بھی متحرک ہوئے ہیں، انہوں نے اس کے اوپر کنسرنز بھی شو کیے ہیں. وہ تو اپنی جگہ چیز ہے. لیکن یہ بات اپنی جگہ ایک اہم بات ہے کہ جہاں پی ایم ایل این یہ کہتی تھی کہ جی ہمارے لیے تو وہ وینٹیلیٹرز لگے ہوئے ہیں، ہم کیا کریں گے، انہیں ناراض کر دیا، یہ ہو گیا وہ ہو گیا. تو اب یہ ایک ڈیفرنٹ، یہ بھی اپنے پوائنٹ آف ویو سے ایک ڈیفرنٹ پوائنٹ آف ویو لیا ہوا ہے کہ جی ہم کیوں کسی کی بات سنیں. اس وقت انہیں یہ لگ رہا تھا کہ امریکہ سے جو تعلقات خراب ہو گئے ہیں، اب تو بس ہم لٹ گئے، برباد ہو گئے. آج ان کو یہ لگ رہا ہے کہ جی امریکہ جو ہے وہ ہمارے معاملات میں کیوں بات کر رہا ہے، اس کو تو کوئی تعلق ہی نہیں ہونا چاہیے. تو یہ ہمیں دونوں طرف سے ہی پوائنٹ آف ویوز میں آپ کہہ لیں کہ تھوڑی چینجز جو ہیں وہ نظر آ رہے ہیں. اصل بات پھر وہیں آ جاتی ہے کہ ہمارے سیاسی موقف کو جو چیز جہاں سوٹ کر رہی ہوتی ہے، ہم کہتے ہیں کہ وہی جو پوائنٹ آف ویو ہے وہی اصولی موقف ہے. یہاں پر ہم ایک بریک کا وقت ہوا ہے، واپس آتے ہیں اس کمرشل بریک کے بعد. پروگرام میں ایک بار پھر خوش آمدید. سمینہ، یہ بھی جو نان ایشوز کی بات ہوئی، ابھی کچھ صاحب نے بات کی، میں بھی اس بات سے اتفاق کرتا ہوں کہ ہمارے ہاں نان ایشوز کو بہت ڈسکس کیا جاتا ہے. کیا یہ بھی نان ایشوز نہیں ہے کہ اگر ایک وزیر اعلیٰ یا ایک سابق وزیر اعظم اپنے جنیوا میں کہیں موجود ہوں، ایک خاتون ایک ویڈیو بنائے، خاتون کو کوئی جانتا نہ ہو، اس کو پوری دنیا میں جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کے اپنے کارکن سوشل میڈیا سیل وائرل کر رہا ہو، یہ ساری ایک دوسرے کے خلاف اس قسم کی نفرت، نتیجہ کیا نکلے گا؟ ملک صاحب، پی ایم ایل این اور جو اس وقت کی حکمران جماعتیں ہیں، یہ بات تو سب میرا خیال ہے اس بات سے کہیں نہ کہیں اتفاق کرتے ہیں. میں تو خود اس دن پی ایم ایل این کے کچھ لوگوں کو سن رہی تھی، وہ بودلا صاحب کا بھی میں انٹرویو سن رہی تھی، اور بھی ایک دوتلا صاحب ہے کوئی، ان کا بھی میں انٹرویو سن رہی تھی. تو وہ لوگ بھی یہ بات کہہ رہے ہیں کہ جب ہم عوام میں جاتے ہیں تو عوام ہم پہ تنقید کرتی ہے، ہم سے ناخوش ہے، ہم سے ناراض نظر آتی ہے. تو یہ بات تو اپنی جگہ ہے، اس سے تو کوئی ڈینائی نہیں کر سکتا کہ جو اس وقت کا حکمران ٹولہ ہے اس کے ساتھ لوگ اس طرح سے محبت کے کسی اس میں تو ریلیشن شپ میں نہیں ہیں. تو وہاں پر اگر تنقید ہوئی ہے، ظاہر ہے وہ سیاسی مخالف ہیں تو وہ اس کو ہائی لائٹ تو کریں گے. یہ بالکل اسی طرح ہی ہے ملک صاحب کہ کہیں کوئی پرانا اخبار میں کوئی ایک بلاگر اپنی مرضی کی ایک رائے لکھ بھی دے تو یہاں پر پورے نیشنل میڈیا پر باقاعدہ ایک کیمپین کے تحت اس کو ہائی لائٹ کیا جاتا ہے. آپ یہ تو دیکھیے نا کہ وہ تو چلیے سوشل میڈیا کے تھرو وہ کر رہے ہیں، یہاں تو نیشنل میڈیا پہ کوئی عمران خان کے خلاف آرٹیکل لکھا جائے کسی کہیں دور دار کے اخبار میں تو وہ بھی اٹھا کے اس کو اتنا ہائی لائٹ کیا جاتا ہے. تو وہ کیا ہوتی ہے؟ اگر اس ملک میں کسی شخص کے خلاف باقاعدہ کسی ریاستی مہم کے تحت نفرت پھیلائی گئی ہے نا، تو جس لیول کی عمران خان کے خلاف وہ مہم چلائی گئی ہے وہ میرا خیال ہے شاید ہی کسی اور کے خلاف اس لیول کی چلائی گئی ہے. زرداری صاحب اور میں اس کو یہ لیبریٹ کر رہی ہوں، چلائی گئی ہیں مختلف اوقات میں. فاطمہ جناح نہیں جہاں پہ بچی، تو باقی ہم کس کی بات کریں. لیکن میں یہ کہہ دوں کہ عمران خان کے اوپر تو مالی کرپشن سے لے کے اخلاقی کرپشن سے لے کے مذہبی رجحانات پر لے کے جو اسرائیل والا معاملہ ہے اس پر لے کے، یعنی کوئی ایسا حوالہ نہیں ہوگا زندگی کا جس کو ان کی نہیں اچھالا گیا یا جس پہ تنقید کر کے پوری باقاعدہ ریاستی غدار بھی آپ نے کہہ دیا، آپ نے انہیں توہین مذہب کا گستاخ بھی کہہ دیا انہیں، یعنی کوئی ایسا پورشن رہ نہیں جاتا جس اسپیکٹ سے ان کے اوپر جو تنقید نہ کی ہو. اور یہ باقاعدہ ہم نے ایک منظم اس پہ دیکھا ہے. تو یہ جہاں پر ہو رہا ہو یہ تو وہاں پہ تو یہ میرا خیال ہے کوئی بات ہی نہیں ہے جو ایک ویڈیو وائرل ہو جائے. دیکھیں ملک صاحب، میں آپ سے گزارش کر دوں، یہ جو ذمہ داریاں اور منصب ہوتے ہیں یہ لوگوں کی توقعات کی وجہ ہوتے ہیں.